या रसूल अल्लाह अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह आलिहि व अस्हाबिहि या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व आलिहि व अस्हाबिहि या नूरल्लाह। जो कल हमने मसला सीखे थे, और पिछले वक्त जो मसला सीखे थे, हदीस ठहरा कर इनकार करने का मायने ये है कि कायल ये मुराद ले कि फला बात सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज़अल्लाह अज़्ज़ा वजल गलत इरशाद फरमा दी, तो ये कायल कतई काफिर व मुर्तद है। यानी हदीस भी कह दिया उसको और उसको गलत भी कह रहे हैं, तो अल्लाह सरकार ने गलत कहा, मतलब माज़अल्लाह। मुनकीर हदीस के बारे में हुक्म, जो मुतलकन हदीस का मुनकिर हो और कहता हो कि मैं सिर्फ कुरान मजीद को मानता हूँ, हदीस का कोई एतबार नहीं, उसके बारे में शरीयत का क्या हुक्म है। ऐसे मुनकिर हदीस के बारे में मेरे आका आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमत रहमान फरमाते हैं, जो शख्स हदीस का मुनकिर है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनकिर है, और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनकिर है वो कुरान मजीद का मुनकिर है, और जो कुरान मजीद का मुनकिर है अल्लाह वाहिद क़हार का मुनकिर है, और जो अल्लाह का मुनकिर है सरी काफिर और मुर्तद और काफिर है। हदीस, खबर और मुतवातिर की तारीफ़ात बयान कीजिए। बराए मेहरबानी हदीस, खबर, मुतवातिर की तारीफ़ात बयान कर दीजिए। जवाब, शारे बुखारी नाइब मुफ्ती आज़म हिंद हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शरीफ मोहम्मद शरीफुल हक़ अमजदी रहमतुल्लाह अलैह नुज़हतुल क़ारी शरह सही बुखारी जिल्द अव्वल सफ़ा 31 पर उनकी तारीफ़ात यूँ बयान फरमाते हैं, हदीस का मतलब क्या है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, फ़ेल और हाल और तकरीर को हदीस कहते हैं। बेशक सरकार ने जो फरमा दिया, सरकार ने जो किया, सरकार के जो हालात रहे और सरकार ने जो तकरीर की, उन सबको हम हदीस कहते हैं। सुभानअल्लाह। बाज़ हज़रात इसमें तामीम करते हैं कि साहबे और ताबे के अक़वाल, अफ़आल, अहवाल, तकरीरात भी हदीस है। साहबे कराम के भी हदीस कहलाते हैं। सरकार ने मना नहीं फरमाया, साहबे कराम ने किया और सरकार ने मना नहीं फरमाया, तो वो भी सरकार वो हदीस हो गई। लेकिन आम शाये ज़ाये पहला ही मुहावरा है, लफ्ज़ हदीस से अव्वलन पहला यानी पहली ही बार में जहन में इसी तरफ जाता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल या फ़ेल या हाल या तकरीर है, सरकार की तरफ ही मंसूब हमारे जहन में आता है। तकरीर से मुराद है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी सहाबी ने कुछ किया या कहा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुकूत यानी खामोशी को इख्तियार फरमाया, ये तकरीर है। सरकार ने खामोशी इख्तियार की, ये सहाबी ने किया लेकिन सरकार ने मना नहीं फरमाया, मतलब जायज़ है, तो ये भी तकरीर हो गई। खबर किससे कहते हैं? खबर और हदीस असल में मुरादिफ यानी हम मायने हैं, मगर कुछ मुहद्दिसीन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ताबीन की अक़वाल और अफ़आल को हदीस कहते हैं, और सलातीन, उमरा, हुक्काम और गुज़श्ता ज़माने के अहवाल को खबर कहते हैं। जो पुराना जो वाक़यात गुजर चुके उसे खबर कहते हैं। और हदीस मुतवातिर किसे कहते हैं? वो हदीस है जिसके रावी हर दौर में इतने ज़्यादा हो कि आदत उन सब की झूठ पर मुत्तफ़िक होने को नामुमकिन करार दे। समझे ना, ऐसी हदीस, ऐसे मजमून इसमें उसके रावी ने इसको रिवायत करने वाले इतने ज़्यादा हो कि उसको झूठ बोल ही नहीं सकता, उस हदीस को गलत बोल ही नहीं सकता। वो हदीस से मुतवातिर कहलाती है और उसका इनकार करना क्या हो जाएगा? कुफ्र हो जाएगा। खबर वाहिद किसे कहते हैं? जिस हदीस में खबर मुतवातिर की कोई एक शर्त न पाई जाए वो खबर वाहिद है। हम पर रब का करम है, हम पर रब का करम है। इस जुमले के 13 हरूफ की निस्बत से पिछली उम्मतों की आमाल की 13 झलकियाँ। नंबर 1, ज़कात में चौथाई माल अदा करना फ़र्ज़ था, और हमारे ऊपर क्या फ़र्ज़ है? हमारे माल की 40वां हिस्सा देना फ़र्ज़ है, यानी हर 100 में 2.5 रुपया। उनका चौथाई माल देना यानी कि हर 100 में 25 रुपया, यानी हमसे 10 गुना ज़्यादा इनके ऊपर फ़र्ज़ था। हम चर्बी खा सकते हैं ना, जानवरों की चर्बी, झाई बना के चर्बी बना के खाते हैं, है ना, हमारे इस्तेमाल में आती है चर्बी। और पहले के दौर उम्मतों में चर्बी हराम थी। हम ऊँट का गोश्त खा सकते हैं ना, सुन्नत है वो तो, ऊँट का गोश्त। मगर पहले की उम्मतों में ऊँट का गोश्त हराम था। देखो, ऊँट का गोश्त खा सकते हैं ना, सरकार ने खाए, सब लोगों ने खाए, तो ऊँट का गोश्त खाना पहले की उम्मत में क्या था? हराम था। देखो, इस्लाम की दावत तो हर नबी देते थे,
مگر شریعت کے مسائل، عقیدہ تو سب کا ایک ہی تھا، عقیدہ ایک ہی، لیکن شریعت کے مسائل الگ الگ تھے، شریعت الگ الگ تھی، مگر اسلامی کہا جاتا تھا۔ جس عضو سے گناہ ہوتا تھا اس کو کاٹ دیا جاتا تھا، ناپاک یعنی آنکھ سے گناہ ہوا تو آنکھ پھوڑ دو، سمجھے؟ تو وہ جو بھی باڈی کے پارٹ سے گناہ ہوتا تھا اس کو کاٹ دیا جاتا تھا، کہ سانس میں قتل کرنا لازم تھا اور خون بہاؤ مشروط تھی۔ نجس کپڑا کاٹے بغیر پاک نہیں ہوتا تھا، کپڑا ناپاک ہے اس کو کاٹ دو۔ ہم کو تو پاک کرنے کا طریقہ دیا بتایا گیا ہے، پانی سے کیسے پاک کرنا ہے، مگر وہ ٹائم ایسا نہیں تھا، وہ ٹائم کپڑا ناپاک کاٹ دو۔ بعض گناہوں کی سزا میں ان کی صورتوں کو مسخ کر کے بندر اور سور بنا دیا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ پہلے جو گناہ کرتا تھا تو سرکار کی کرم سے ہم گناہ پر گناہ تو کر رہے، لیکن سرکار کرم سے ہمیں یہ سب سزا نہیں مل رہی ہے، ورنہ اللہ کی طرف سے ان کو ایسا تھا کہ لوگ گناہ کرتے تھے تو ان کا چہرہ مسخ کر دیا جاتا تھا، چپٹا ایک دم سکڑ جاتا تھا، اور مسخ کر کے بندر اور خنزیر بنا دیا جاتا تھا، بندر اور سور بنا دیا جاتا تھا پہلے کی امتوں کو۔ ہفتے کے دن شکار کی اجازت نہ تھی، ہفتے کا دن سنیچر کے دن یہ شکار کی اجازت، اور ہم کو تو ہے، فرق ہو گیا نا، مچھلی نہیں پکڑ سکتے تھے، جانور نہیں مار سکتے تھے، سمجھے؟ 10 سے لے کے 12 تک مال غنیمت حلال نہیں تھا، جو کافروں کو مارتے تھے، جنگ ہوتی تھی تو ان کا جو مال ملتا تھا وہ اپنے لیے مال غنیمت اپنے لیے جائز ہے، وہ پہلے کی امتوں میں جائز نہیں تھا۔ مسجد کے سوا کسی اور جگہ نماز نہیں پڑھ سکتے، اللہ کی طرف سے حکم تھا صرف مسجد میں ہی نماز پڑھو، کہیں اور نماز نہیں پڑھ سکتے، اور ہمارے لیے ساری دنیا کی زمین مسجد بنا دی گئی۔ تیمم کی سہولت نہیں تھی، تیمم معلوم نا کیسے کہتے ہیں؟ تیمم معلوم نا، اگر پانی سے ہم وضو غسل نہیں کر سکتے تو تیمم کرنے کی اجازت نہیں، مٹی سے کیا ہے، اس کا پورا طریقہ ہے، پورے مسئلے مسائل ہیں، انشاءاللہ پھر کبھی سیکھیں گے انشاءاللہ۔ تو تیمم کی سہولت جو تھی نا، وہ سہولت جو ہم کو ہے، باقی سہولت مطلب رستے میں تیمم وغیرہ کی ضرورت پڑ جاتی ہے یا ہم وضو نہیں کر سکتے تو، لیکن پہلے کے دور میں تیمم کی سہولت نہیں تھی، تو ہم پر رب کا کتنا کرم ہے ماشاءاللہ۔ 13واں نمبر، بعض قربانیوں کا گوشت دوسرے دنوں میں کھایا نہیں جاتا تھا، قربانی کا گوشت قربانی کے دن میں کھاؤ اور دوسرے دنوں میں نہیں کھا سکتے، ایسا پچھلی امتوں میں تھا۔ ہمارے تو رکھ کے لوگ فریج میں رکھ کے 6-6 7-7 مہینے چلاتے ہیں، میں ایسے لوگ کو بھی جانتا ہوں، میں جانتا بھی، نام لوگوں تو غیبت ہو جائے گی۔ صلو علی الحبیب۔ ایک مبلغ نے، سوال ہے یہ، ایک مبلغ نے انفرادی کوشش کرتے ہوئے بے نمازی کو نماز کی دعوت دی، اس پر مبلغ کو کسی نے دعوت نماز سے منع کیا اور دعوت نماز کے بارے میں کہا کہ نماز کی دعوت میں تو اس میں رکھا ہی کیا ہے، اس طرح کہنے والے کا کیا حکم ہے؟ اس طرح کے ایک سوال کے جواب میں میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان فرماتے، نیکی کا حکم کرنا، برائی سے منع کرنا فرض ہے، اور فرض سے روکنا شیطانی کام ہے۔ اچھی بات کا حکم کرنا، بری بات سے منع کرنا ہم پر کیا ہے؟ فرض ہے، اور فرض سے روکنا کس کا کام ہے؟ شیطان کا کام ہے۔ بنی اسرائیل میں جنہوں نے مچھلی کا شکار کیا تھا وہ بھی بندر کر دیے گئے تھے، اور جنہوں نے انہیں نصیحت کرنے کو منع کیا تھا کہ کیوں نصیحت کرتے ان لوگوں کو جنہیں اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا انہیں سخت عذاب دینے والا ہے، یہ بھی تباہ ہوئے، اور نصیحت کرنے والوں نے نجات پائی۔ اور یہ کہنا کہ اس میں رکھا ہی کیا ہے، سب سے سخت کلمہ ہے، اس کہنے والوں کو تجدید اسلام اور تجدید نکاح کرنا چاہیے، رینیول۔ شریعت کی توہین کے متعلق کفریات کی 38 مثالیں انشاءاللہ ہم آنے والے وقت میں بیان کریں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔